बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का वाकया आपने बहुत बार सुना होगा याजूज माजूज के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको खुशामदीद बोलता हूँ जो मेरे वीडियो पे नया आया हो। तो दोस्तों, अल्लाह के रहम करम से आप सब ठीक होंगे। तो हम याजूज और माजूज के बारे में और 8 ऐसी बड़ी निशानियां हैं, जब तक वो निशानियां नहीं होगी तो कयामत नहीं आने वाली मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, ये याजूज माजूज का इस वाक्य से बहुत ही एक कड़ी जुड़ी हुई है। तो दोस्तों, मैं आप सभी भाइयों से जो भी मेरे चैनल पे आया हो, उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि प्लीज़ हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब और लाइक शेयर जरूर कर दिया करो, और दिन की बातें हमेशा पूरी सुने करो मेरे प्यारे हजरात। तो दोस्तों, ये वो वाक़यात है। तो आपको बता दें, मस्कात में हजरत हज़ीफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत हरगिज कायम ना होगी जब तक तुम उससे पहले 10 निशानियां ना देख लो। तो दोस्तों, सबसे पहले की निशानी आपको मैं बता दूं। 1, नंबर 2 धुआं, यानी कि धुआं ही हो जाएगा। और नंबर 2 काना दज्जाल का आना इस दुनिया में। जो यहूदी हर वक्त बोलते रहते हैं काना दज्जाल आएगा, लेकिन ये हकीकत भी है दोस्तों। आपको शायद बुरा लगे, लेकिन ये हकीकत है। और वाबतुल अर्द, और चौथा है मगरिब से सूरज का निकलना। और 5वां मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान से नाजुल होना। और छठा याजूज माजूज। 7, 8, 9 दोस्तों, जमीन का 3 जगह लोगों समेत धस जाना, यानी एक मशरिक में, दूसरा मगरिब में, तीसरा अरब में जमीन लोगों के साथ धस जाएगी। तो 10वां उन सब के आखिर में यमन से आग निकलने की, जो लोगों को उनके मौसर की तरफ घेर कर पहुंचा देगी। तो ये देखो, यमन से भी आग निकलेगी। तो आप समझ लो दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। तो आप आगे सुन लीजिए पूरा का वाक्य मेरे दोस्तों। वाक्य में बने रह करो। हमारी आवाज बेशक बेहतर ना हो, लेकिन वाक्य हम बिल्कुल सच्चा बताते हैं। कोई मन गढ़ंत वाक्य आपके पास नहीं आता मेरे प्यारे हजरात। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नज़ुल होने के बाद लोगों अमन और चैन से जिंदगी बसर कर रहे होंगे कि याजूज माजूज की दीवार टूट जाएगी। सूरा कैफ में याजूज व माजूज का जिक्र है, और याजूज माजूज निकल पड़ेंगे। अल्लाह ताला की तरफ से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को हुक्म होगा कि वो मुसलमानों को तूर की तरफ जमा कर लें, क्योंकि याजूज माजूज का मुकाबला किसी के बस में ना होगा। वो इतनी बड़ी तादाद में और उस तेजी से निकलेंगे कि ये बुलंदी से फैलते हुए मालूम होंगे। वो शहरों को रोन डालेंगे, जमीन में जहां पहुंचेंगे तबाही मचा देंगे, और जिस पानी पर गुजरेंगे उस पी कर खत्म कर देंगे। ये ऐसे याजूज माजूज हैं दोस्तों। आपने बहुत बार सुना होगा याजूज माजूज का किस्सा। हमें लगता है ये यही मजाक है, आप भूल गए। हजरत जुल्करनैन अलैहिस्सलाम, यहाँ तक के उनकी पहली जमात जब बहरा तबरिया पर गुजरेगी तो उसका पूरा पानी पी जाएंगी, और जब उनकी आखिरी जमात वहां पहुंचेगी तो उसे देखकर कहेगी, यहाँ पानी का कभी असर था, यानी कि बहुत पहले यहाँ पानी होया करता था। आखिरकार याजूज माजूज कहेंगे, अहल जमीन पर तो हम गलबा हासिल कर चुके, आओ अब आसमान वालों से जंग करेंगे। तो तभी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी उस वक्त ऐसी जगह गिरे हुए होंगे जहां गिजा की सख्त किल्लत होगी। लोगों को एक बेल का सर 100 दिनार से बेहतर मालूम होगा।
پھر لوگوں کی درخواست پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام یاجوج و ماجوج کے لیے بد دعا فرمائیں گے، بس اللہ تعالیٰ ان کی گردنوں اور کانوں میں ایک کیڑا پیدا کر دے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا، یعنی کہ آپ لگا لو کچھ بھی، ٹیومر بھی بول سکتے ہو، اس سے ان سب کے جسم پھٹ جائیں گے اور وہ سب کے سب اچانک ہلاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی کوہ طور سے زمین پر اتریں گے، مگر پوری زمین یاجوج ماجوج کی لاشوں سے پٹی پڑی ہوئے گی، یعنی کہ بہت ہی گچ پچ ہو جائے گی، چکناہٹ اور بدبو سے بھری ہوگی، جس سے مسلمانوں کو بہت تکلیف ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ بس اللہ تعالیٰ لمبی گردنوں والے بڑے بڑے پرندے بھیجے گا جو ان لاشوں کو اٹھا اٹھا کر سمندر میں اور جہاں اللہ چاہے گا پھینک دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ بارش برسائیں گے جو زمین کو دھو کر آئینے کی طرح صاف کر دے گی، زمین اپنی اصل حالت میں آ جائے گی، پھل پھول جائے گی، پھر سے ہر کوئی جو دنیا میں جو ہے گھاس جو بھی کھانے کی چیز وہ پھل پھولنے لگے گی اس دنیا میں۔ میرے پیارے حضرات، ہمیشہ یہ لگتا ہو کہ یہ سب سنی سنائی باتیں، لیکن یہ حقیقت ہے میرے پیارے حضرات۔ دنیا میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام عادل اور منصب کا حاکم کی حیثیت سے نازل ہوں گے، اپنی نبوت کا اعلان ہرگز نہیں کریں گے اور نہ یہ کہیں گے کہ اب بھی مجھے پر وحی نازل ہوتی ہے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہوں گے، ان کی شریعت پر خود بھی عمل کریں گے اور دوسروں کو بھی اس پر چلائیں گے، نمازوں میں لوگوں کو امامت کریں گے۔ آپ کا نزول اس امت کے آخری دور میں ہوگا۔ دنیا میں نازل ہونے کے بعد آپ 40 سال تک قیام کریں گے۔ اسلام کی ابتدائی دور کے بعد یہ بہترین دور ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے محفوظ رکھے گا۔ جو لوگ اپنے بچاؤ کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے، اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہوں گے۔ اسلام کو سوا اس وقت تمام مذاہب مٹ جائیں گے، جہاد موقوف ہو جائے گا، خوشحالی، امن اور سکون کا دور ہوگا۔ اپنے نزول کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں نکاح بھی فرمائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں اولاد بھی ہوگی۔ نکاح کے 19 سال بعد آپ کا انتقال ہوگا۔ مسلمان آپ کی نماز جنازہ پڑھ کر آپ کو روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دفن کر دیں گے۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو واقعہ اچھا لگا ہو تو پلیز شیئر اور سبسکرائب کرنا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔